अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ये ज़मीन जो हमें बहुत बड़ी लगती है, जिसमें हज़ारों रियासतें, अरबों इंसान, अनगनत मवाहिद और लाखों नज़रियात बसते हैं, दरअसल बहुत ही छोटी है, किसी भी अंदाज़े से छोटी। नाजरीन, हम आपको कायनात की वसअतों के सफ़र पर ले जा रहे हैं। जूँ जूँ हम अपनी ज़मीन और निज़ाम शमसी से दूर होते चले जाएंगे, उतना ही ये सफ़र माजी का सफ़र बनता चला जाएगा, यहाँ तक कि हम आपको ज़मीन और आसमान के उस नुक्ते तक ले जाएंगे जहाँ से ये सब खेल शुरू हुआ था। नाजरीन, हमारे रास्ते में ऐसे ऐसे मकामात आएंगे कि शायद हम में से बहुत सू ने इसका तसव्वुर भी ना किया हो। हम देखेंगे कि क्या इस कायनात में किसी जगह कोई हमसा भी रहता है। इस रास्ते में वो भी आएगा जो हमसे करोड़ों किलोमीटर दूर तो है, लेकिन हमारी तमाम तर ज़बानें बोलता है। जी हाँ, वाकई बोलता है। दिखाएंगे आपको, क्योंकि ये हमारे इसी सफ़र के रास्ते में ही आएगा। नाजरीन, हम इस सफ़र में वो सैयारे भी देखेंगे जो मुस्तकबिल में हमारे घर हो सकते हैं। नाजरीन, हम सफ़र का आगाज़ करेंगे 3,84,000 किलोमीटर दूर पहले पड़ाव से, क्योंकि सबसे करीब तरीन यही जगह है जहां हम लैंड कर सकते हैं। इसे चाँद कहते हैं। ये हमसे करीब तरीन आसमानी जिस्म है, इतना करीब कि 3 से 4 दिन में स्पेस क्राफ्ट हमें यहाँ पहुँचा सकता है, लेकिन इतना दूर कि अगर निज़ाम शमसी के तमाम सैयारे ज़मीन और चाँद के दरमियानी फासले में रखना चाहें तो हम रख सकते हैं, या 30 ज़मीनें इस फासले में समा सकते हैं। नाजरीन, ये वो गोल पत्थर है जो लाखों साल से इंसान का सबसे हसीन तस्वुर है। हमारे बचपन में यहाँ कभी बुढ़िया चरखा काटा करती थी, लेकिन 20 जुलाई 1969 को जब नील आर्मस्ट्रांग और बज़ एल्ड्रिन ने चांद पर कदम रखा तो उसे कोई बुढ़िया नहीं मिली, बल्कि इसके बाद भी 6 मिशन जो चांद पर गए उन्हें भी नहीं मिली। साइंस ने कदीम ज़माने की ये खूबसूरत कहानी हमसे हमेशा के लिए छीन ली। नाजरीन, जापानी अभी पिछली सदी तक अपने बच्चों को एक कहानी पढ़ाया करते थे। एक बहुत कमज़ोर और बहुत बीमार बूढ़ा चादर ओढ़े जंगल में लकड़ियाँ जलाकर हाथ सेंक रहा था। उसकी नज़र सामने एक झाड़ी पर पड़ी, जिसके पास गीदड़, खरगोश, बंदर एक साथ खेल रहे थे। बूढ़े ने कुछ सोचा और उन्हें आवाज़ दी और कहा कि उसे कुछ खाने के लिए लाकर दिया जाए, वरना वो भूख से मर जाएगा। बंदर छलांगे लगाता नदी पर गया और मछली पकड़ लाया। सदा के बुद्धू और सुस्त गीदड़ ने बेवकूफ़ी की और छिपकली मार कर बूढ़े के आगे रख दी। बेचारे खरगोश के साथ तो बहुत ही बुरा हुआ। उसे कुछ भी ऐसा ना मिला जो वो भूखे बूढ़े के लिए ले जा सके, लेकिन उसने आजी की इंतहा कर दी और खुद को ही खुराक के तौर पर बूढ़े के सामने पेश कर दिया। खरगोश ने कहा, आए अच्छे बुजुर्ग, मुझे और तो कुछ नहीं मिला, आप मुझे खाकर अपनी भूख मिटा लीजिए। ये कहकर खरगोश आग में कूद गया। खरगोश का कूदना था कि बूढ़े ने चादर उतार फेंकी। उसने फौरन खरगोश को आग से निकाला और बताया कि वो एक भूखा लाचार बूढ़ा नहीं है, बल्कि वो तो आसमानों का देवता साका है और अब ज़मीन पर रहने वालों का इम्तिहान लेने के लिए जंगल में भेष बदले फिर रहा है। कहते हैं कि साका ने खरगोश को उसकी कुर्बानी का इनाम देने के लिए उसकी तस्वीर चांद पर नक्श कर दी, ताकि रहती दुनिया के लिए अच्छाई की मिसाल कायम हो जाए। तो नाजरीन, ये और इस किस्म की कई दूसरी कहानियाँ दुनिया के हर कोने में मशहूर थीं। आज भी तहकीक और जुस्तजू से जी छुड़ाने वाले अफराद बहुत सी ऐसी दास्तानों पर यकीन रखते हैं। आज भी बहुत सौ को चांद के चेहरे में अपने मतलब की तस्वीर दिखाई देती है, लेकिन ये तस्वीर असल में है किसकी? ये किसी की भी तस्वीर नहीं है, बल्कि चांद पर फैला हुआ लावा और राख है। नाजरीन, 53 साल पहले नील आर्मस्ट्रांग की टीम अपने साथ इसी जमे हुए सर्द लावे से टकराई थी, जिस पर तहकीक से पता चला था कि 3 से 3.5 अरब साल पहले चांद पर अनगनत आतिशफशां फटे थे, जिनका लावा हज़ारों मील तक फैल गया था। ये जमा हुआ ठंडा लावा ज़मीन पे धब्बों की तरह नज़र आता है। साइंसदान इन्हें चांद का समंदर या मरिया कहते हैं। जो जगह चांद पर इन धब्बों के अलावा हैं और ज़्यादा रोशन नज़र आती हैं, उन्हें आप सहरा समझ लें। ये दरअसल वो राख है जो चांद पर आतिशफशां फटने से पैदा हुई और पहाड़ों पर बर्फबारी की तरह चांद पर फैल गई। जब सूरज की रोशनी इस राख पर पड़ती है तो ये और दमक उठती है, चांद में चमक पैदा होती है और हर तरफ चांदनी फैल जाती है। नाजरीन, नील आर्मस्ट्रांग ने जब चांद पर कदम रखा तो उसका पाँव भी इसी नरम राख पर पड़ा था और इसी वजह से वो निशान इतना गहरा और वाज़े नक्श हुआ था। नाजरीन, चांद पर इंसान निस्फ सदी पहले पहुंचा था, लेकिन इससे पहले इंसान के कदमों के निशानात आज भी चांद पर जूं के तूं साबित हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे ये अभी की बात हो। क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों है? इसकी वजह यह है कि चांद पर बादल, हवा और बारिश नहीं होती,
کیونکہ چاند کے گرد ہماری زمین کی طرح گیسوں کا ہالہ یا غبارہ نہیں ہوتا، یعنی چاند کا کوئی ایٹماسفیئر نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چاند پر انسان کے قدموں کے نشانات لاکھوں برس تک محفوظ رہیں گے، یا شاید کروڑوں یا اربوں سال تک ہی۔ لیکن اربوں سال تک نسل انسانی اس شکل میں موجود بھی ہوگی یا نہیں، یا یہ ارتقاء اسے کچھ اور ہی شکل دے چکا ہوگا۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کی جنگجو فطرت تھی اس کا خاتمہ کر چکی ہو۔ کچھ بھی ہو، ایک بات تو طے ہے کہ انسان رہے نہ رہے، چاند پر انسان کے قدموں کے نشانات ان گنت زمانوں تک قائم رہیں گے۔ لیکن صرف نیل آرمسٹرانگ کے قدموں کے نشانات ہی ایسے نہیں ہیں جو چاند پر ہمیشہ رہیں گے۔ یہاں 12 مزید خلا نوردوں کے نشانات موجود ہیں جو اپولو 11 کے بعد اپولو 12، 13، 14، 16 اور 17 کے ذریعے چاند پر پہنچے تھے، اور چاند کی پیٹھ پر نقش و نگار بناتی چاند گاڑیوں کے نشان بھی ان گنت زمانوں تک موجود رہیں گے۔ لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ ایک نام بھی ہے۔ جناب، کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک شخص نے ایک خوبصورت لڑکی کا نام چاند پر نقش کیا تھا؟ افسانوں میں بہت سے عاشق اپنے محبوب سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم تمہارے لیے چاند توڑ کر لائیں گے، لیکن ظاہر ہے ایسا نہیں ہو سکتا۔ لیکن ایک شخص نے، جس نے اپنی بیٹی سے وعدہ کیا تھا کہ میں تمہارا نام چاند پر لکھوں گا، اور اس نے یہ وعدہ پورا کیا۔ جی ہاں ناظرین، یہ چاند پر جانے والے آخری مشن اپولو 17 کا کمانڈر یوجین سرنن تھا۔ وہ 1972 میں 3 دن چاند پر رہا، اور جب واپس آنے لگا تو اس نے ایک عجیب حرکت کی۔ وہ جھکا اور اس نے چاند کی چمکتی ہوئی زمین پر اپنی بیٹی ٹریسی کا نام لکھا۔ یہ اس کی بیٹی کے لیے ایک لازوال تحفہ تھا، اور یقیناً وہ اس پر بہت خوش تھا، لیکن اس میں ایک میٹھا سا دکھ بھی شامل ہو گیا تھا۔ اسے مرتے دم تک یہ دکھ رہا کہ وہ اس چاند پر لکھے نام کی تصویر نہیں بنا سکا، حالانکہ کیمرہ وہاں موجود تھا اور ریکارڈنگ بھی ہو رہی تھی۔ ناظرین، یوجین کا اپولو 17 مشن چاند پر جانے والا آخری مشن تھا۔ اس کے بعد کوئی انسان آج تک چاند پر نہیں گیا، لیکن تاریخ ایک نیا موڑ لینے والی ہے۔ ایک بار پھر انسان چاند پر نہ صرف جانے بلکہ مستقل سیٹ اپ بنانے کی تیاری کر رہا ہے۔ ہو سکتا ہے یہ سب اگلے 10 سے 15 سال میں آپ ہوتا ہوا دیکھ لیں، اور اس کے فائدے بھی دیکھ لیں، کیونکہ چاند پر مستقل بیس بنانے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھا جا سکے کہ کیا انسان چاند کے وسائل سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ ناظرین، یہ فائدہ تو جب اٹھایا جائے گا تب اٹھایا جائے گا، لیکن فی الحال تو ہم زمین سے چاند کی ایک خوبصورت سمت تو دیکھ ہی سکتے ہیں۔ جی ہاں، صرف ایک سمت۔ سچ بتائیے، آپ میں سے کتنوں نے کبھی غور کیا کہ ہم لاکھوں سال سے چاند کی صرف ایک ہی سمت کیوں دیکھ رہے ہیں؟ 14ویں کا چاند ہر بار ایک ہی طرح کا کیوں ہوتا ہے، دھبوں والا، چمکدار سا، اور دھبے بھی ایک ہی جیسے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ چاند زمین کے گرد گردش کرنے کے علاوہ اپنے محور کے گرد بھی گردش کرتا ہے، لیکن اپنے محور کے گرد ایک چکر پورا کرنے اور زمین کے اطراف ایک چکر پورا کرنے میں اسے ایک سا وقت لگتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انسان زمین پر بیٹھ کر چاند کی دوسری سمت نہیں دیکھ پاتا، اور اس عمل کو فیس لاک کہتے ہیں۔ لیکن حضرت انسان بہت ترقی کر چکا ہے، اس نے چاند کی دوسری سمت بھی کھوج ڈالی ہے۔ چاند کی دوسری سائیڈ، جسے فار سائیڈ آف مون بھی کہتے ہیں، اس کی تصویر انسان برسوں پہلے بنا چکا ہے اور ہم دیکھ چکے ہیں۔ لیکن اب چین کا ایک روبوٹنگ مشن چاند کی دوسری سمت لینڈ بھی کر چکا ہے۔ ممکن ہے ہمیں یہاں سے چاند اور زمین کی تخلیق کے بارے میں مزید معلومات ملیں، لیکن جو معلومات اب تک ہیں ان کے مطابق چاند کی دوسری سمت سامنے والی سمت سے بہت ہی زیادہ خوبصورت اور چمکدار ہے، کیونکہ یہاں سیاہ دھبے بہت کم ہیں۔ اگر اردو شاعر اس سمت کو دیکھ لیں تو اپنے محبوب کو ہمیشہ چاند کی دوسری سمت سے تشبیہ دیا کریں۔ ہو سکتا ہے چاند سے ہماری محبت کی وجہ تاریخی سائنسی بھی ہو، کیونکہ چاند کبھی ہماری زمین کا حصہ ہی تھا، لیکن کوئی 4 ارب سال پہلے کسی بہت بڑے شہاب ثاقب کے ٹکرانے سے زمین کا ایک بڑا حصہ اس سے الگ ہو گیا، اور کائنات کے لا آف گریویٹیشن کے تحت زمین کے گرد حرکت کرنے لگا، اور وقت کے ساتھ ساتھ تھوڑا تھوڑا دور ہوتا چلا گیا۔ یہ عمل آج بھی جاری ہے۔ چاند ہر سال ہم سے 3.8 سینٹی میٹر دور ہو جاتا ہے۔ ناظرین، چاند پر جانے والے نیل آرمسٹرانگ اور اس کے علاوہ بھی مختلف مشن پر جانے والے خلا بازوں نے چاند پر ایک ریٹرو ریفلیکٹر رکھا تھا، یعنی ایک ایسا آئینہ جس پر اگر زمین سے ایک لیزر لائٹ پھینکی جائے اور اس سے ٹکرائی جائے تو یہ واپس زمین پر منعکس ہوگی۔ یہ ریفلیکٹرز آج بھی نصب ہیں، انہی کی مدد سے ہم جانتے ہیں کہ چاند ہم سے کتنے فاصلے پر ہے۔ ناظرین، اگر یہی رفتار جاری رہی تو 50 ارب سال بعد کا چاند زمین سے نظر ہی نہیں آئے گا۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔
اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔